बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने अपनी गुज़श्ता वीडियो में जो बलगम से मुतल्लिक़ बनाई थी उसमें इस बात का ज़िक्र किया था कि फेफड़ों के अंदर बलगम की एक बड़ी वजह एक मौरूसी बीमारी सिस्टिक फाइब्रोसिस या CF भी होती है, जो न सिर्फ फेफड़ों बल्कि निज़ाम हज़म को भी मुतासर करती है। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि सिस्टिक फाइब्रोसिस क्या है और क्या इस बीमारी का इलाज मुमकिन है, या CF वाले मरीज़ आम ज़िंदगी किस तरह गुजार सकते हैं, क्योंकि बच्चों की एक बड़ी तादाद सने बलूगत में पहुँचने से पहले ही इस बीमारी का शिकार हो जाती है। तो नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद असलम फ़हीम और आप सबको बहुत बहुत वेलकम है मेरे YouTube चैनल पर। ख़वातीन व हज़रात, वीडियो को आखिर तक लाज़मन देखिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो नीचे दिए गए सुर्ख रंग के बटन को क्लिक कर दीजिए और उसके साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि ऐसी ही वीडियोज़ आइंदा भी आपको मिलती रहें। नाज़रीन, सिस्टिक फाइब्रोसिस या CF एक मौरूसी आर्ज़ा है जो फेफड़ों, निज़ाम हाज़मा और जिस्म के दीगर अज़ा को भी शदीद मुतासर करता है। सिस्टिक फाइब्रोसिस इन खुलियों को मुतासर करता है जो बलगम, पसीना और डाइजेस्टिव जूस पैदा करते हैं। ये सेक्रेशंस आमतौर पर पतले और स्लिपरी होते हैं, लेकिन CF वाले लोगों में एक डिफेक्टिव जीन इन सेक्रेशंस को चिपचिपा और गाढ़ा होने का सबब बनता है। चिकना करने वाले मादों के तौर पर काम करने की बजाय ये सेक्रेशंस ट्यूब्स और नालियों में गुजरने के रास्तों को प्लग कर देती हैं, ख़ास तौर पर फेफड़ों और लबलबा में। नाज़रीन, आमतौर पर इंसानी जिस्म में बनने वाला बलगम पतला होता है जो मिट्टी और जरासीम को खारिज करके फेफड़ों को साफ़ रखता है, लेकिन CF की बीमारी में बलगम चिपचिपा और फेफड़ों की नालियों को बंद कर देता है। ये सांस लेने के अमल में मुश्किल पैदा करता है। फिर इन नालियों में बैक्टीरिया जमा हो जाते हैं जो इन्फेक्शन और सूजन का बाइस बनते हैं, और यूँ ये सिलसिला फेफड़ों के खुलियों को तबाह कर देता है। CF एक मौरूसी बीमारी है जहाँ बच्चे CF की बीमारी के साथ पैदा होते हैं, जिसका मतलब यह है कि ये वालिदैन से उनको विरसे में मिलती है। सिस्टिक फाइब्रोसिस की तशख़ीस ज़िंदगी के पहले महीने के अंदर इलामात के ज़ाहिर होने से पहले की जा सकती है। बेशतर वालिदैन को इस बात का इल्म नहीं होता कि वो मौरूसी बीमारी के जीन के हामिल हैं। इस बीमारी में मुब्तला होने के लिए बच्चों को हर दो वालिदैन में से जीन की एक नकल विरासत में हासिल करने की ज़रूरत होती है। अगर बच्चों को सिर्फ एक कापी इस जीन की विरासत में मिलती है तो वो सिस्टिक फाइब्रोसिस का शिकार नहीं होंगे, ताहम वो कैरियर होंगे सिस्टिक फाइब्रोसिस के, और वो ये जीन अपने बच्चों को मुंतकिल कर सकते हैं। दो वालिदैन जिन्हें मौरूसी बीमारी के जीन होंगे, उनके मौरूसी बीमारी के कई बच्चे होंगे, या ये भी मुमकिन है कि कोई एक बच्चा भी ना हो, लेकिन हर प्रेगनेंसी के दौरान मौरूसी बीमारी के इम्कानात मौजूद रहते हैं। नाज़रीन, इस बात से आगाह रहिए कि कोई भी मौरूसी बीमारी कोई छूत की बीमारी नहीं होती। आप किसी और से ये बीमारी हासिल नहीं कर सकते। सिस्टिक फाइब्रोसिस की इलामात बीमारी की शिद्दत के लिहाज से मुख्तलिफ होती हैं, यहाँ तक कि एक ही शख्स में वक्त गुजरने के साथ इलामात कम या ज़्यादा हो सकती हैं। कुछ लोगों में नौउम्री या जवानी तक कोई इलामात ज़ाहिर नहीं होती। जिन लोगों के बालिग होने तक तशख़ीस नहीं होती है, इनमें आम तौर पर गैर मामूली इलामात का इम्कान ज़्यादा होता है, जैसे सूजन लबलबा, बांझपन और बार बार आने वाला नमूनिया। सिस्टिक फाइब्रोसिस वाले अफराद के पसीने में नमक की मिकदार मामूल से ज़्यादा होती है। ऐसे बच्चों के वालिदैन अक्सर इस वक्त नमक का जायका महसूस कर सकते हैं जब वो अपने बच्चों को चूमते हैं। CF की ज़्यादातर दीगर इलामात निज़ाम तनफ़्फ़ुस और निज़ाम इंहिज़ाम को मुतासर करती हैं। रेस्पिरेटरी साइन सिम्टम्स में सिस्टिक फाइब्रोसिस की वजह से गाढ़ा और चिपचिपा बलगम इन ट्यूब्स को ब्लॉक कर देता है, जो आपके फेफड़ों के अंदर हवा लेके जाती हैं और बाहर लेके आती हैं, जिसकी वजह से एक मुस्तकिल खांसी जो गाढ़ा बलगम पैदा करती है, सांस में खरखराहट, बार बार फेफड़ों में इन्फेक्शन, नाक की सूजन या बलगम से भरी हुई नाक और बार बार साइनोसाइटिस की तकलीफ़ पैदा होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। नाज़रीन, CF की बीमारी निज़ाम हज़म को इस तरह मुतासर करती है कि बलगम ऐसी नालियों को जो लबलबा की रतूबत लेकर जाती है, इन्हें बंद कर देता है। लबलबा वो उज़्व है जो मैदे के नीचे होता है
جو انزائم بناتا ہے اور یہ انزائم کھانے کو ہضم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ ناظرین، انزائم سیلز میں موجود پروٹینز ہیں جو رد عمل کی رفتار کو تیز کر کے غذا کو ہضم کرنے میں مدد دیتے ہیں، لیکن جب بلغم کی وجہ سے لبلبہ سے چھوٹی آنت کو جانے والی نالیاں بند ہو جاتی ہیں تو انزائم چھوٹی آنت میں نہیں پہنچ سکتے۔ اس کا مطلب ہے کہ کھانا اچھی طرح ہضم نہیں ہوا۔ جب ایسا ہوتا ہے تو سی ایف والا بچہ کھانے سے ضروری مقدار میں غذائیت حاصل نہیں کر پاتا اور نتیجتاً بدبودار چکنائی والا پخانہ، وزن کی کمی، آنتوں میں رکاوٹ، خاص طور پر نوزائیدہ بچوں کی دائمی یا شدید قبض، جس میں سٹول پاس کرنے کے دوران بار بار شدید تکلیف کی علامات کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں مقد کا کچھ حصہ باہر نکل جاتا ہے، جسے عرف عام میں کانچ نکلنا بھی کہتے ہیں۔ ناظرین، سسٹک فائبروسس کی علامات میں بیشتر بچوں میں موروثی بیماری زیادہ تر پھیپھڑوں اور ہاضمہ کے نظام کو متاثر کرتی ہے۔ اس کی علامات میں سانس لینے میں مشکل، مسلسل کھانسی، جس میں گاڑھا بلغم جو مشکل سے خارج ہوتا ہے، اس کو بھوک لگے گی لیکن وزن کم ہوگا، بھاری پخانے ہوں گے جلدی اور بہت بری بدبو کے ساتھ، جلد کا ذائقہ نمکین ہوتا ہے، بار بار پھیپھڑوں میں انفیکشن ہو جاتی ہے، بچوں کے وزن بڑھنے اور نشو و نما میں ناکامی کا سامنا ہوتا ہے اور نوزائیدہ بچے کی چھوٹی آنت میں فضلہ کی وجہ سے بندش پائی جاتی ہے۔ موروثی بیماری کی علامات اکثر دیگر حالتوں سے ملتی جلتی ہوتی ہیں، مثال کے طور پر دمہ، پرانا پھیپھڑوں کا مرض یا نمونیا۔ ناظرین، یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ موروثی بیماری کی تشخیص کس طرح ممکن ہے؟ تقریباً 3 میں سے 2 بچے جو موروثی بیماری کا شکار ہوتے ہیں، انہیں زندگی کے پہلے سال میں ان کی بیماری کی تشخیص ہو جاتی ہے، اور تقریباً 10 میں سے 9 ایسے بچے ہوتے ہیں جو 10 سال کی عمر میں جا کر اپنی بیماری کی تشخیص کروا پاتے ہیں۔ جن بچوں میں موروثی بیماری کے پیدا ہونے کا خطرہ موجود ہوتا ہے، بچہ پیدا ہونے کے تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر بچے کے خون کا معمولی سا نمونہ لے سکتا ہے۔ یہ ٹیسٹ IRT DNA ٹیسٹ کہلاتا ہے۔ یہ موروثی بیماری کے معائنہ کے لیے 2 حصوں میں ٹیسٹ ہوتا ہے۔ پہلے حصے کا ٹیسٹ انزائم کا لگتا ہے اور IRT کہلاتا ہے۔ اگر IRT کی سطح لازمی سطح سے اوپر ہے تو ڈاکٹر DNA ٹیسٹ کرے گا۔ DNA ٹیسٹ ان تبدیلیوں کو تلاش کرتا ہے جو اکثر موروثی بیماری سے واقع ہوتی ہیں۔ اگر ڈاکٹروں کو موروثی بیماری کا شبہ ہو تو وہ عموماً پسینے کا ٹیسٹ کرتے ہیں۔ یہ ایک سادہ سا ٹیسٹ ہوتا ہے جو پسینے میں نمک کی مقدار کی پیمائش کرتا ہے۔ یہ آپ کے بچے کو تکلیف نہیں دیتا۔ جلد کی تھوڑی سی جگہ کو گرمائش سے یا وہاں دوا لگائی جاتی ہے۔ اگر پسینے میں عمومی طور سے زیادہ نمک ہے تو وہ موروثی بیماری کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آنتوں میں انزائمز کی مقدار کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ سینے کا ایکس رے لیا جا سکتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا پھیپھڑوں کے اندر کوئی تبدیلی پیدا تو نہیں ہو رہی۔ موسٹ ریسنٹلی موروثی بیماری کی تشخیص کے لیے جین کے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں جو بچے کی پیدائش سے پہلے ہی CF کی تشخیص کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ CF ایک موروثی بیماری ہے جو پھیپھڑوں اور ہاضمہ کے نظام کو متاثر کرتی ہے، لیکن یہاں ایک بات یاد رکھنے کی یہ ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ چھوت کی بیماری نہیں ہے۔ علاج اور فالو اپ کے ساتھ بیشتر بچے موروثی بیماریوں کے ساتھ معمول کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اپنے فرینڈز، فیملی اور اپنے پیاروں کے ساتھ، تاکہ انہیں بھی بینیفٹ مل سکے۔ بہترین مشاورت اور اپنے بچوں کے بہتر علاج کے لیے ہمیں واٹس ایپ کیجئے، کال کیجئے یا بالمشافہ ملاقات کے لیے تشریف لائیے، اس لیے کہ عوان ہومیوپیتھک کلینک کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم گزشتہ 46 برسوں سے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے ذریعے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہیں۔ آپ کو کوئی اور سوال پوچھنا ہو، کسی بیماری کے متعلق کچھ جاننا چاہتے ہوں یا کسی ہومیوپیتھک دوا کے متعلق آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس باکس میں اس کا اظہار ضرور کیجئے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔